यार एक YouTube पे चैनल है क्रिकेट का अननोन बैट्समैन, प्लीज़ सारे लोग आप सब्सक्राइब करें और इस पर मजे की वीडियोस देखें। लुटीज गए हैं बिल्कुल जी, पहला बॉल पेस चेक करें जी, लुटीज गए हैं बिल्कुल भी, यहाँ पे समझ नहीं पाए उमर गुजर, पेस बहुत था, नो बॉल हो गई है। हमजा जवेद उनका मैच अगला है, शॉर्ट खेला है, सीधा खेला है 6 रन के लिए। ये है अकबर बॉलिंग फ्रॉम रहीम लाहौर से, वीडियो ठीक है भाई, ओके फेमस, थैंक यू। एक रन के लिए, 2 रन की यहाँ पे, 2 रन बना लिए यहाँ पे उमर गुजर ने। दूसरा ओवर, दूसरी बॉल, अफराज खोसो सामना करेंगे अकबर फोली का, पेस वाइड बॉल, एक्स्ट्रा का 4 रन, 5 रन आए हैं अफराज खोसो के इस बॉल पे, पेस बहुत जबरदस्त, अफराज खोसो अकबर फोली, ओ बहुत जबरदस्त बॉल करवाई है यहाँ पे अफराज खोसो ने, 5वीं बॉल करेंगे, बोल्ड कर दिया यहाँ पे, बोल्ड किया है अफराज खोसो ने अकबर पोली को, एक छक्का लगाया था अकबर पोली ने, उसके बाद बेहतरीन कमबैक किया था यहाँ पे किसने, अफराज खोसो ने, 23 रन, 2 ओवर 3 ओवर बाकी, ओवर की पहली बॉल बिलाल शाह सामना करेंगे उस्मान मानी का, स्लो वन किया है, उल्टास बॉल बना के खेला है यहाँ पे 6 रन के लिए उस्मान मानी, बिलाल शाह की 11 रन आ चुके हैं अपने इस तीसरे और पहले ओवर के ओवर में। उमर गुजर सामना करेंगे बिलाल शाह का, 5वीं बॉल स्लो की है, बेहतरीन पिक किया है यहाँ पे, बहुत ही जबरदस्त पिक किया है यहाँ पे उमर गुजर ने, बिल्कुल वेट करके बना के मारा है यहाँ पे 6 रन के लिए। स्कोर हो चुका है जी 39 ओवर हो चुका है, तीसरा चौथा ओवर, पहली बॉल 40 रन सामने करेंगे उमर गुजर का, पहली बॉल शॉट खेला है, फील्डर मौजूद 6 रन, पहली बॉल पे बहुत जबरदस्त छक्का लगाया है यहाँ पे उमर गुजर ने, टीम रहीम यार खान का बॉल सामने करेंगे उस्मान मानी, चौथा ओवर, स्कोर हो चुका है 47, शॉट बेहतरीन शॉट यहाँ पे उस्मान मानी का, बिल्कुल जी मिड विकेट के ऊपर शॉट मारा है उस्मान मानी ने, टांगों पे बॉल थी, बेहतरीन शॉट, आखिरी बॉल है, चौथा ओवर है, उमर गुजर सामना करेंगे अफराज खोसो का, ओ बोल्ड कर दिए यहाँ पे अफराज खोसो ने, 17 रन दिए हैं अफराज खोसो ने, लेकिन एक बेहतरीन विकेट ली है उमर गुजर की, 5 ओवर है, आखिरी ओवर है, 5 बॉल बाकी हैं, उस्मान मानी सामना करेंगे नोमिका, ओ पेस हुआ है, फिर बीच हुए हैं, 2 बॉलें बीच की हैं यहाँ पे नुमान नोमी ने अपनी पहले ओवर में और टीम के 5वें ओवर में, स्कोर हो चुका है 58 स्कोर नोमी सामना करेंगे उस्मान मानी का, 3री बॉल और बोल्ड कर दिया यहाँ पे, जबरदस्त बॉल की है नुमान नोमी ने, बिल्कुल एक एक्स्ट्रा का रन, मैं आपको यहाँ पे थोड़ी सी इन्फॉर्म कर दूँ, ये नुमान नोमी वो हैं जो PSL 4 में कराची किंग के लिए ट्रायल में सेलेक्ट हुए हैं, इंशाल्लाह 1-2 साल में आपको पाकिस्तान की टीम में खेलते रहेंगे, लाहौर में सादिकाबाद में ट्रायल हुए थे, वहाँ पे सिलेक्ट हुए थे नुमान नोमी, 3 बॉलें बिल्कुल जी बहुत में की, 5वीं बॉल 5वां ओवर, ओ शॉट खेला है, गेंद हवा में, जाम असर गेंद के नीचे, इजीली कैच पकड़ा है यहाँ पे, 5 बॉलों पे कोई रन नहीं आया अभी तक नुमान नोमी के, जबरदस्त हैं, आखिरी बॉल, ओ मैडन ओवर करवाया यहाँ पे, कोई रन नहीं, सिर्फ एक रन यहाँ पे, ओए इधर अहमद यासिर सामना करेंगे उस्मान समुद्री का, सामना करेंगे उस्मान समुद्री, बहुत जबरदस्त बॉलर हैं, काफी अरसे से अपनी परफॉर्मेंस शो कर रहे हैं, PM गुजरा की साइड से, आल पाकिस्तान की साइड से, दोनों टीमों के लिए मेरे नेक ख्वाहिशात नेक तमन्नाएं, क्योंकि दोनों टीमें मेरी अपनी जाती हैं, PM गुजरा हमारा जिगर है, लेकिन रहीम यार खान हमारा घर है, दोनों टीमें बेस्ट विशेज, पहली बॉल उस्मान समुद्री, इन साइड जुआ है इरफान शाह है, यासिर सामना करेंगे उस्मान समुद्री का, दूसरी इनिंग्स, शॉट खेला है, फील्डर मौजूद, लेकिन 6 रन, नो बॉल भी साथ में, नो बॉल पे छक्का लगा दिया है यहाँ पे, नो बॉल पे छक्का लगा दिया है,
حاج یاسر او زبردست بال کیا ہے یہاں پہ عثمان سمندری نے بہت ہی زبردست بال تھا جتنی بھی تعریف کریں اس بال کی آؤٹ سٹینڈ رنز کا ٹارگٹ ہے شارٹ بال تھی لیکن ایک رنز دو رنز یہاں پہ لے لیے ہیں دو نے 14 رنز آ چکے ہیں پہلے اوور میں 14 رنز آ چکے ہیں رنز شارٹ کھیلا ہے فیلڈر موجود بالکل ایزی کیچ پکڑا ہے عمران بٹ نے اکمل کمالو ہوئے آؤٹ بہت زبردست بیٹسمین ہیں اکمل کمالو لیکن بال کو پراپر مڈل نہیں کر سکے آئی تھنک اب آ رہے ہیں عثمان دوسرے اوور کی دوسری بال خرم شاہ سامنے عثمان چینی اوہو سو ون کیا ہے آئی تھنک کر سکتے ہیں جی وائٹ بال کا امپائر نہیں دیا جی وہاں پہ زبردست بال کروائی ہے یہاں پہ خرم شاہ عارف والا نے بہت زبردست سلو ون کیا ہے بریک ہے جی گراؤنڈ میں خرم چکوال گراؤنڈ میں آ چکے ہیں عثمان چینی شارٹ کھیلا ہے سلو ون تھا بہترین پک کیا یہاں پہ عثمان چینی نے ٹیم رحیم یار خان کے کیپٹن رحیم یار خان کے لیے 17 بالوں پہ 17 بالیں 33 رنز حاجی یاسر اور عثمان چینی سلو ون کیا تھا 6 رنز کے لیے عثمان چینی نے اچھا پک کیا سلو ون کو آؤٹ سٹینڈنگ شاٹ سیدھا بالر کے اوپر سے 6 رنز کے لیے کھیل دیا رنز چاہیے باقی آگا 34 سے گئے تھے نا سنگل بنا 27 رنز چاہیے 16 بالیں 27 رنز رحیم یار خان اپنی وکٹری کی طرف بڑھتی ہوئی آہستہ آہستہ زاہد بھائی نے جوائن کیا جی راجہ زاہد بھائی بھائی نے راجہ زاہد بھائی ہمارے بہت اچھے دوست ہیں بھائی ہیں کہہ رہے ہیں احمد بھائی آپ کی وائس بہت اچھی تھینک یو زاہد بھائی عثمان چینی آن فائر بیک ٹو بیک ٹو سکس عثمان چینی دوسری بال پر دوسرا چھکا رنز رہ گیا جی 21 رنز مزید چاہیے رحیم یار خان کو اور رحیم یار خان اپنی وکٹری کے قریب پہنچتی ہوئی عثمان چینی وکٹ پر آئے اور تھوڑا سا انٹرسٹ پیدا کر دیا میچ کے اندر عثمان چینی نے 3 چھکے لگا چکے ہیں اونچا کھیلا فیلڈر موجود نہیں ہے اور ایک رن مکمل کیا حاجی یاسر نے بڑا کیا دوسرا رن لینے سے 14 بالوں پہ رنز چاہیے جی 20 رنز استاد شاہجہاں نے ہمیں جوائن کیا جی استاد شاہجہاں کیسے ہیں شاہجہاں بھائی ٹھیک ہیں اچھا بال تھا سلو ون بال تھا کیچ ڈراپ کر دیا حاجی یاسر کا کیچ ڈراپ کر دیا حاجی یاسر کا حاجی یاسر کو ایک چانس مل گیا ہے جی اچھا شاٹ کھیلا تھا کور کے اوپر سے اچھی ٹرائی کی تھی فیلڈر نے لیکن 5 رن سیو کیے ہیں لیکن ان دونوں پلیئرز کا آپس میں میچ آتا ہے اچھا شاٹ 6 رن عثمان چینی آن فائر چینی نے بات سنو آن فائر عثمان چینی زبردست بیٹنگ کرتے ہوئے رحیم یار خان کے لیے رنز چاہیے جی 12 اچھا بال ان سائڈ ایج ہوا فیلڈر وہاں پر موجود ہیں ایک ہی رن بنے گا اسٹرائک چینج ہوا اسٹرائک ملا ہے حاجی یاسر کو حاجی یاسر سامنا کریں گے اب 10 بالیں رنز چاہیے 11 رہ گیا جی عثمان چینی ایک دفعہ پھر اونچا کھیل دیا کلاسیکل شاٹ عثمان چینی کا 6 رنز کے لیے آؤٹ سٹینڈنگ شاٹ 6 رن کیوں بھائی کیوں سات بالوں پہ 3 رنز باقی عثمان سمندری آخری بال چوتھے اوور کے سامنے حاجی یاسر سن لگی بولی اٹھ جا زبردست بال کروائی ہے عثمان مانی نے بالوں پہ 3 رنز 5 بالوں پہ 3 رنز اگلا میچ ہے خرم چکوال ورسز تیمور مرزا 4 بالوں پہ 2 رنز 4 بالوں پہ 10,000 خان صاحب کی طرف سے 3 بالوں پہ 10,000 خان صاحب کی طرف سے سامنا کریں گے
मैच हो चुका है टाई, दो बॉलें बाकी हैं। जोश है, काफी पुरजोश है उस्मान मानी, दो बालों पे एक रन। थ्रो मारिए ना उसने,